मेरा नाम गुलाम फातिमा पलीजो है. मैं डिस्ट्रिक्ट ठट्टा से ताल्लुक रखती हूँ. वैसे हमारा गांव जमशाई में है, डिस्ट्रिक्ट ठट्टा में, और मैं मेंबर हूँ डिस्ट्रिक्ट काउंसिल ठट्टे की. मेरा ख्याल ये था कि अगर पढ़ी लिखी औरतें इस मैदान में आएं तो इलाके के बहुत सारे काम करवा सकती हैं और फलाह बहबूद के लिए, औरतों के लिए ख़ास तौर पर, क्योंकि औरतें बेचारी बहुत मजलूम हैं, वहाँ उनकी रसाई नहीं होती है. मैं वहाँ जाकर असेंबली में उनके लिए आवाज़ उठाऊं और उनके जो फलाह बहबूद के लिए काम करूं. ठट्टा डिस्ट्रिक्ट है वो बहुत पसमानदा इलाका है हमारा, गुर्बत का शिकार है, सर्विसेज नौकरियाँ नहीं है वहाँ पर, बिल्कुल पसमानदा इलाका है. और आधा जो उसका ठट्टे डिस्ट्रिक्ट का है वो आधा कोस्टल एरिया है, बिल्कुल कोस्तानी इलाका है. बरसात पर डिपेंड करता है, जो बरसात हो तो फिर वो होता है, कोई काश्तकारी होती है, नहीं तो नहीं होती. वहाँ बहुत गुर्बत है, तो उसके लिए हमने कहा कि हम जाएं असेंबली में, उनके लिए कोई तरक्याती काम करवाएं, जैसे तालाब हैं, जैसे स्कूल हैं, जैसे मैटरनिटी होम है, अस्पताल है, रोड है, जहाँ सब्ज़ी वगैरह होती है तो वो वहाँ मंडी तक नहीं आ सकती है, तो उसके लिए भी हमने कहा कि रोड वगैरह बने. तो बहुत सारे ऐसे तरक्याती काम हैं जो हम चाहते हैं कि हो और मौसर अंदाज में आवाज़ उठा सकें और अपना अपने इलाके का केस पेश कर सकें वहाँ पर जाकर. यह है कि अभी तक तो ये नया सिस्टम है, अभी पता ही नहीं चल रहा है कि क्या कानून है, क्या कायदे हैं. लेकिन फिर भी अगर औरतों के हवाले से देखा जाए तो बहुत बड़ा फ़ायदा होगा, क्योंकि औरतें अक्सर पिसी हुई पिसा हुआ तबका है औरतों का, वो घर में रहती है अक्सर, काम काज में लगी रहती है, उनको कोई पता नहीं है कि मुल्क में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, क्या करना चाहिए हमें, अपने हकूक़ के लिए कैसे हमें लड़ना चाहिए, किस तरह हम जदोजहद करें कि हमारे अपने हकूक़ हमें मिले. यहाँ तक कि उनको अपनी बेटी के रिश्ते के लिए भी उनको हक नहीं है कि अपना बेटी का रिश्ता भी कर सके अपनी मर्जी से, ये नहीं है. लेकिन इस जो फील्ड में ये आई है, इस प्लेटफार्म पर जो आई है, तो औरतों को अपना ये तशख्स और वो उनको मिला है, और अपना जो उनको वजूद की यानी वो उनका वजूद है वो भी उनको पता चला है कि हमारा वजूद है और हमारी अहमियत है, हम बाहर जा सकते हैं, हम कुछ कर सकते हैं. हमारे यहाँ सिंध में रवाज है कि वो जैसे परछाई नहीं होती है, इस तरह औरत चली जाती है तो उसके जो साया होता है वो ही देखने में आता है, वो किसी से बात नहीं कर सकती है. लेकिन अब तो वो बोल रही हैं, खड़े होकर कहती हैं कि माइक दो हमें, हम बात करना चाहते हैं. चाहे वो इशर ज़क़ात कमेटी की बात करें कि उसमें से हमें दिलाएँ, लेकिन वो बात करती ज़रूर है, उनमें शऊर आ गया है, उनको कॉन्फिडेंस आ गया है बात करने का, उठने का, बैठने का, अपने इलाके में, अपने हलके में, अपने जो समाजी उनके तहलकात हैं उनमें भी उनको बड़ी इज्जत मिलती है और वो आओ भुगत होती है, वो बैठती है और यानी उसको अपनी हैसियत, उसकी उसको पता है कि मेरी, वो मान चुके हैं कि मेरी हैसियत है, मेरा वजूद है, मेरी जो नफसात है या मेरे ख्यालात हैं वो कबूल करेंगे वो लोग, दूसरे जो है मेरी राय को अहमियत देंगे. तो ये बहुत अच्छी बात हुई, हालांकि कोई इम्प्रूवमेंट नहीं हुई है औरतों के मसाइल में. वो बेचारी बोलती रहती हैं कि हमारे कोई काम नहीं हुआ है. पहले तो पता नहीं था औरतों को कि मसाइल भी हैं और हम हल सक कर, क्योंकि वो औरत कहती है कि तकदीर है, तकदीर पर वो बस वो डिपेंड करती है कि भाई जो तकदीर में लिखा हुआ होता है वही हम करते हैं, हम क्या करें. अब्बा दादा दादी परदादों से ये चली आ रही है बात सदियों से, तो अब उसी खोल में वो रहती हैं. लेकिन जब वो बाहर देखती हैं, रोड पर आती हैं, फिर असेंबली में आती हैं, तो उनके रवैये, उनके ख्याल तब्दील हो जाते हैं. वो कहती है कि नहीं, ये तकदीर की बात नहीं, हम कुछ कर सकते हैं, हमारे हकूक़ हैं और उनके हल के लिए हमें जदोजहद करनी पड़ती है, हमें करनी चाहिए जदोजहद. ग़ुलाम फातिमा पलीजो सिंध की औरतों पर होने वाले जुल्म का भरपूर एहसास रखती हैं, क्योंकि उन्होंने सियासी माहौल में आँख खोली,
اس لیے ان کا اپنے موروثی گاؤں کی نشست پر جیت کرانا تقریباً ایک قدرتی امر تھا۔ گزشتہ ایک سال سے غلام فاطمہ اپنے علاقے کی ہاری عورتوں کی زندگیوں میں بہتری لانے کی تگ و دو میں مصروف ہیں۔ پڑوس والیاں تو میرے ہسبینڈ کو آ کر کہتی تھی کہ تم کیسے ہسبینڈ ہو جو گھر میں بیٹھے ہوئے ہو عورتوں کی طرح، اور بیوی کو چھوڑ دیا ہے، کبھی ریل گاڑی میں چلی جاتی ہے، کبھی ہوائی جہاز میں چلی جاتی ہے، کبھی بس میں چلی جاتی ہے، کبھی ٹیکسی میں چلی جاتی ہے، یہ کیسی عورت ہے، کبھی رکشہ میں چلی جاتی ہے، تم گھر میں بیٹھے رہتے ہو تو اچھی بات نہیں ہے۔ لیکن وہ کبھی کبھی غصے بھی ہو جاتے، کیونکہ وقت کا تقاضا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی وہ اس کام پر، یعنی ان کے دماغ میں یہ بات بیٹھ بھی جاتی تھی کہ یہ واقعی صحیح کہہ رہی ہیں، میرے بچے ہیں وہ بخار میں تڑپ رہے ہیں یا بھوک سے مر رہے ہیں، کھانا کون پکائے۔ وہ کام والیاں ہوتی تھی تو ان کو پتہ تھا کہ یہ نہیں ہے، تو وہ بھی ایسے ہی چلتی تھی۔ تو پھر میرے میاں بھی کبھی کبھی وہ کہتے تھے کہ ہاں یہ صحیح بات ہے، پھر وہ غصہ بھی ہوتے تھے، ناراض بھی ہو جاتے تھے۔ اور ایک تو میری سفر کی وجہ سے تھکاوٹ، اوپر سے ان کی ناراضگی، اور تیسرا بچے بیمار، یا کوئی پرابلم ہے، کوئی مسئلہ ہے، بچوں کے امتحان ہو رہے ہیں یا کچھ ہے، یا مہمان گھر میں بیٹھے۔ بھائی ہمارے گھر کے مسائل جو ہیں اس میں کبھی چلی جاتی ہے میٹنگس وغیرہ میں، تو پرابلم تو ہوتے ہیں گھر میں، پھر کام کاج جو ہے ہر لحاظ سے ہمیں سفر کرنا پڑتا ہے۔ میں نے پہلے عرض کیا کہ وہ پھر ہم سب کچھ ہمیں کرنا پڑتا ہے، تو بہرحال وہ ہمیں اس میں کوئی نہیں ہوتی ہے، ہم سمجھتے کہ ایک اچھا کام ہے جس کے لیے کچھ تو تکلیفیں برداشت کرنی پڑیں گی۔ میں ایک بات بتاتی ہوں، جو یونین کاؤنسل والے ووٹنگ میں آئے، ان کو ووٹ ملے اور وہ چن کر آ گئے، ان کو ابھی تک اختیارات نہیں ملے، وہ ایسے ہی چل پھر رہے ہیں، ننگے پاؤں ہیں بس وہ چل رہے ہیں، کہتے ہیں کہ بس۔ اور لوگوں نے ان سے اتنی امید وابستہ کر رکھی تھی کہ یہ بس الیکشن میں کامیاب ہو گئے تو سارا ملک باغ باہر ہو جائے گا، سارا ملک بس امن انصاف کا گہوارہ بن جائے گا، انہوں سروسز نوکریاں مل جائیں گی، غربت اور بے روزگاری کا خاتمہ ہوگا، لیکن کچھ نہیں بنا۔ وہ خود چھپ رہے ہیں کہ ہم کہاں جائیں، لوگ آتے ہیں کہ بھائی یہ سڑک بنا کے دو، یہ فلان کام کرا، اب وہ ان کے پاس اختیارات بھی نہیں ہیں اور ویسے ہی بیٹھے ہوئے ہیں۔ تھوڑے بہت اختیارات ہیں وہ ڈسٹرکٹ کاؤنسل کو ہے یا پھر ناظم کو ہے۔ یہ ایک طرف تو فائدہ تو ہے، فائدہ ہوگا عورتوں کے لحاظ سے اگر گورنمنٹ ان کو یہ سب فیسلٹیز دیتی ہے، جب پاور دیا ہے، جب بھیجا ہے آگے، گورنمنٹ اگر ان کی حوصلہ افزائی کرتی ہے، جب نکالا ہے ان کو، موقع دیا ہے، فراہم کیا ہے، تو ان کو ایسی فیسلٹیز دیں، پاور دیں، اختیارات ہونا چاہیے، اختیارات کی منتقلی ہونی چاہیے۔ اختیارات جب ملیں گے تو پھر بہت اچھا رہے گا، اگر اختیارات نہیں ہیں تو پھر ایسے ہی بس ٹائم ضائع ہوگا۔ شاہد لطیف بھٹائی نے کہا ہے کہ جان جان ہوئی جیری تا ورچی نے ویٹھی، جب تک جان میں جان ہے تب تک بیٹھنا گناہ ہے، بیٹھنا نہیں چاہیے۔ وہ انتھک ہو کر بیٹھ گئی، یہ نہیں، جہاں جہاں ہوئی جیری تا ورچی نے ویٹھی، ونی بھوں پیٹھی سکندے کے سجائی، آخر وہ اپنے منزل تک پہنچ گئی جنہوں نے محنت کی۔ باقی جو گھر میں بیٹھے ویٹھی گھر گھوریاں، ویٹھے گھر گھوریاں پریا سندھی جندڑی، میں اپنے گھر میں بیٹھی ہوں اور اپنے محبوب کے لیے میں اپنی جندڑی وار رہی ہوں، تو یہ تو نہیں ہوگا نا۔ میں کچھ قدم چل کر جاؤں گی اپنے محبوب کے لیے، تب وہ مجھے ملے گا۔ تو مقصد بھی اسی طرح ہے، اپنی جد و جہد جاری رکھیں، جیسے ہم کھاتے ہیں، پیتے ہیں، اٹھتے ہیں، اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں، اپنے لیے کوشش کرتے ہیں، اپنی صحت کے لیے کوشش کرتے ہیں، اس طرح یہ اپنے جو ہمارے حقوق ہیں، ہمارے رائٹس ہیں، جو بنیادی طور پر لاشعوری طور پر ہمارے ہیں، ہمیں ملنے چاہیے جیسے قدرتی طور پر۔
वो हमें मिलनी चाहिए, वो उसके लिए अगर नहीं मिलते हैं तो हमें जद्दोजहद रखनी पड़ेगी ता हयात।